बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। दुआ वाइस चैनल की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या बता रहे हैं कि जिसको सुनकर आपका ईमान मज़ीद पुख्ता हो जाएगा कि कैसे एक अल्लाह वाला ने एक पंडित की बेटी को छिपकली बना दिया। कहा जाता है कि एक गाँव था, वहाँ अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें थीं। अल्लाह ताला वहाँ के लोगों को मालूमाल किया हुआ था, ऐसी नेमतें जिनको देख कर इंसान कभी मगरूर हो जाए। सबसे बड़ी और बुरी बात यह थी कि वह सब के सब काफिर थे। अपनी शान और शौलत और दौलत पर बहुत उनको नाज और फ़ख्र था, क्योंकि इस गांव में सबके पास बहुत पैसा था और किसी के पास पैसे की कमी ना थी। वहाँ नहरें थीं, बागात थे और दरिया थे। जब इतना सब कुछ किसी के इंसान के पास हो तो वह मगरूर क्यों ना हो। यहाँ कोई इंसान ऐसा नहीं था, बल्कि सबके पास ही बहुत पैसा था, सवाई चंद मुसलमान घरानों के। वहाँ काफिरों की तादाद बहुत ज़्यादा थी और मुसलमान इक्का दुक्का थे। इनका एक सरदार पंडित था जिसकी एक ही अकलौती बेटी थी, जिससे वो बेतहाशा मोहब्बत करता था। वो बेटी बहुत ज़्यादा अनापरस्त थी और अपने आप को बहुत ऊंचा समझती थी। वहाँ पर जो गरीब लोग थे वो सिर्फ मुसलमान थे। तमाम काफिर एक दूसरे की मदद करते थे, लेकिन मुसलमानों को वहाँ देखने वाला कोई ना था। वो बेटी अमल करके यानी काला जादू करके गरीबों को जानवर बना देती थी। तमाम मुसलमान इससे बहुत ज़्यादा तंग थे। वो इन लोगों को गुलाम मजदूर बनाती और इनमें से अगर कोई इसकी बात ना मानता तो इन सबको जानवर बना के रख देती। वो इनको जानवर बनाकर अपने इशारों पर नचाती थी। इस बस्ती में इक्का दुक्का मुसलमान थे जिनका कोई बचाने वाला नहीं था। जब पंडित की बेटी का जुल्म हद से ज़्यादा बढ़ गया तो मुसलमानों में से एक बूढ़े शख्स ने अल्लाह पाक से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी, ए मेरे परवरदिगार, हमारे यहाँ चंद नस्लें जो बची हैं, इन नस्लों को तू बचा ले। इस पंडित की बेटी ने हमारा जीना मुश्किल कर दिया है। कोई भी हमारा मसीहा नहीं है, ना दौलत है ना जिस्मानी ताकत है। ए अल्लाह, हमारे लिए कोई ऐसा मसीहा भेज दे जो ना सिर्फ ताकतवर हो बल्कि इस जादूगरनी को भी हरा दे। अल्लाह पाक ने इस बूढ़े की दुआ को कबूल फरमा ली और यूं अल्लाह तबारक ताला ने इस जगह एक अल्लाह वाले को भेज दिया। वो अल्लाह वाला यूं इस बस्ती में दाखिल नहीं हुआ, बल्कि हुआ कुछ यूं कि एक अजीब वाक़या। वो पंडित सुबह सैर करने के लिए जंगल में निकला और बड़े शान से चलता हुआ सैर कर रहा था कि अचानक एक जहरीला सांप इसके सामने आया। चाहता तो वो अपने अमल से सांप को मार सकता था, लेकिन वो सांप बहुत ही ताकतवर था। इस जहरीले सांप ने आकर इसको डस लिया और वो वहीं गिरकर बेहोश हो गया। इसके जो गुलाम थे, जब उन्होंने अपने सरदार की ये हालत देखी, जब एक जहरीले सांप ने इसको काट लिया, तो वो पंडित को घर ले गए। जब बेटी ने बाप की ये हालत देखी तो इसने मुल्क के बड़े बड़े तबीब हकीम बुलवाए और वो अपने हुनर में सब के सब माहिर थे, लेकिन सब के सब हकीम जहर निकालने में नाकामयाब हो सके और जहर तेजी के साथ पंडित के जिस्म में फैल रहा था। कोई भी इस जहर को जिस्म से निकालने में कामयाब ना हुआ, जबकि वो खुद इतना बड़ा आमिल था। इसके बावजूद अपना इलाज नहीं कर पा रहा था। इसे कोई होश नहीं था। इतनी ताकत रखने के बावजूद, इतना पैसा होने के बावजूद, इतने बड़े बड़े हुनर में माहिर होने के बावजूद, हकीम होने के बावजूद कोई जिस्म से जहर नहीं निकाल सक रहा था। इसी टाइम एक दरवेश की आमद हुई जिसे अल्लाह ने इसी काम के लिए भेजा था। दरवेश ने इसके घर के पास पहुंचकर इस घर का दरवाज़ा खटखटाया और बड़े बड़े हकीम खड़े हुए थे वहाँ पर। उन्होंने कहा कि क्या बात है, किससे मिलना है। फ़कीर ने कहा कि यहाँ के सरदार को सांप ने डस लिए। हकीम कहने लगे, तुम्हें कैसे पता? तुम तो यहाँ अजनबी लग रहे हो और हमने आज से पहले तुम्हें कभी नहीं देखा। इसने कहा कि मैं मुसाफिर हूँ और मुझे खबर मिली है कि यहाँ के सरदार को एक जहरीले सांप ने काट लिया और कोई भी इनका जहर नहीं निकाल सक रहा। मैं इनका इलाज करने आया हूँ। जब हकीमों ने इस फ़कीर की हालत देखी तो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे, क्योंकि आपने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे। हकीमों ने अंदर जाके बताया, बाहर कोई फ़कीर आया और कहता है कि मैं सरदार पंडित का इलाज करूंगा और जहर भी निकाल दूंगा। तो इन लोगों ने कहा, फ़कीर को अंदर ले आओ। जब फ़कीर इस पंडित को देखा तो वो दर से तड़प रहा था। फ़कीर पंडित के पाँव के पास आया जहाँ सांप ने उसको डसा था। इस फ़कीर ने इस जगह थूक दिया और फौरी तौर पर इस जगह से भाग गया। पंडित की बेटी और उसके साथी सब कौन दीवाना है जो इसका इलाज करने के बजाय थूक गया और इसको कोई पकड़ भी ना सका। इसकी बेटी गुस्से में आ गई और कहा, ये तो यहाँ के सरदार के साथ बेअदबी और गुस्ताखी है। चलो कोई बात नहीं, थूक को साफ करो, मैं अभी अपने अमल से इसको जानवर बना देती हूँ। लेकिन जैसे ही तबीब ने थूक साफ करने के लिए रुमाल पकड़ा, पंडित की नीली टांग से थूक साफ करने लगा तो हैरान होते हुए रुक गया और थूक को कपड़े से मल कर टांग पर मल दिया। तो इसकी बेटी ने कहा, ये क्या कर रहे हो? तबीब ने इसकी बेटी को रोक दिया और कहा, रुको एक मिनट। इस थूक को पंडित की टांग पर मलता गया और जहर का असर फौरन ख़त्म होता गया। इसकी टांग बिल्कुल पहले जैसी हो गई। पंडित जब होश में आया तो इसको जब फ़कीर के किस्से का पता चला तो पंडित ने कहा कि ये तो मेरा मसीहा है, तुम लोगों ने इसकी बेअदबी की है, जाओ इसको ढूंढ कर लाओ। इसका मुझ पे एहसान है, इसके एहसान का बदला ज़रूर उतारूंगा। पंडित के कहने पर सब दरबारी फ़कीर को ढूंढने के लिए निकल गए तो कहीं भी वो फ़कीर ना मिला। फिर जब वो जंगल में दाखिल हुए तो देखा कि एक आदमी दरख्त के नीचे इबादत कर रहा है। वो गौर से देख रहे थे कि ये क्या कर रहा है और किस तरह की इबादत है।
ہم تو بتوں کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں، یہ نہ جانے کس کو سجدہ کر رہا ہے۔ خیر وہ اس فقیر کو پنڈت کے پاس لے گئے تو پنڈت نے کہا تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ سب سے پہلے تو میں معافی چاہتا ہوں کہ میرے لوگوں نے آپ کے ساتھ بہت برا سلوک کیا، لیکن آپ کی وجہ سے میں آج زندہ ہوں۔ میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں اور درخواست بھی کرتا ہوں کہ میری طرف سے یہ قیمتی پوشاک یعنی لباس اور یہ عربی گھوڑا قبول کر لیں۔ فقیر نے مسکرا کر کہا یہ گھوڑا اور لباس تو بہت قیمتی ہے اور میں یہ لباس پہن کر گھوڑے کے لیے گھاس کاٹوں گا تو کیا اچھا لگوں گا؟ تو پنڈت نے کہا فکر مت کریں، گھوڑے کے ساتھ میں آپ کو خدمت گزار بھی دوں گا۔ تو فقیر بولا میں اتنے ملازم اور عیش و آرام میں اکیلا رہوں گا؟ پنڈت بولا تمہاری یہ بات سن کر تو میں سوچ میں گم ہو گیا ہوں، لیکن میری ایک بیٹی ہے جو آپ کے سامنے، میں اپنی بیٹی کی شادی آپ سے کر دوں گا، لیکن ایک شرط ہے، جو کچھ میں آپ کو دے رہا ہوں اس کے لیے آپ کو اپنا مذہب چھوڑنا ہوگا، کیونکہ آپ جس کو سجدہ کر رہے ہیں وہ تو آپ کا خدا ہے اور آج اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دیا ہے، اس لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ سب کچھ لے لو اور اپنا مذہب چھوڑ دو۔ تو فقیر نے کہا مجھے ایک بات بتائیں کہ جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ میری بیٹی سے شادی کر لو اور آپ کی نسل آپ کی بیٹی سے چلے، تو مجھے یہ بتائیں ان بچوں میں سے اگر خدا نہ خواستہ اگر کسی کو کچھ ہو جائے تو پھر رونا کس کو پڑے گا؟ تو پنڈت نے جواب دیا کہ آپ ہی کو رونا پڑے گا۔ تو فقیر نے مسکرا کر کہا اگر اتنی عیش و آرام کے باوجود بھی مجھے ہی رونا پڑے گا تو اپنی بیٹی اور یہ سب کچھ اپنے پاس ہی رکھیں، کیونکہ میں مسلمان ہوں، میں جان دے دوں گا لیکن اپنا مذہب کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ جس رب نے مجھے دین دیا ہے کیا میں اس کو چھوڑ کر آپ کے پاس چلا ہوں؟ مجھے صرف آخرت کی زندگی چاہیے، یہ نعمتیں مجھے وہاں بھی مل جائیں گی، اس لیے میں اپنی عبادت میں بہت خوش ہوں۔ جس اللہ پاک نے جس مقصد کے لیے مجھے یہاں بھیجا ہے وہ مقصد پورا ہو جائے۔ پنڈت نے کہا کیا مقصد ہے آپ کا؟ فقیر نے کہا کچھ نہیں، یہاں پر بھی مسلمانوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے، بس انہی کے لیے میں مسیحا بن کے آیا ہوں۔ یہ کہہ کر فقیر جانے لگا تو پنڈت نے اس کو روک لیا اور کہنے لگا میں نے مال دے کر آزمایا تم کو ہر طرح سے اور جانچ لیا، لیکن تم اپنے مذہب کو چھوڑنے کے لیے راضی نہ ہوئے۔ اگر تم یہی سب کچھ کرنے آئے ہو تو کیا تمہیں ہماری طاقت کا اندازہ نہیں؟ اور ہماری بیٹی اپنے عمل میں کتنی ماہر ہے، تمہیں یہاں کھڑے کھڑے جانور بنا سکتی ہے۔ فقیر نے کہا اس نے جانور بہت سے کمزور لوگوں کو بنایا ہے، یہ مجھے جانور بنا کر تو دیکھے تو مانوں۔ اس سے پہلے کہ پنڈت کی بیٹی اس کو جانور بنا دیتی، اللہ والے نے اس کی بیٹی پر پھونک مار دی، اسی وقت ایک بہت بڑی چھپکلی بن گئی۔ یہ تھی چھپکلی اتنی بڑی تھی کہ وہاں سب سے اونچا قد چھپکلی کا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ چھپکلی اللہ والے کے پاس آنے لگی اور اپنا زہر ان پر اگلنا چاہتی تھی، وہ جانتی تھی وہ کیا کرنے والی ہے۔ اسی وقت انہوں نے اس کے منہ پر تھوک دیا، وہ جلنے لگی، وہ تھوک تیزاب تھی جس سے اس کا آدھا چہرہ جل رہا تھا۔ پنڈت فوراً اللہ والے کے پاس آئے اور پاؤں پر گر گیا اور معافی مانگنے لگا کہ حضرت اس گستاخی کے لیے مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کو کمزور سمجھا، آپ کو آپ کے مذہب سے ہٹانا چاہا، اگر میری بیٹی ٹھیک ہو جائے گی تو میں سچ کہتا ہوں یہ پوری بستی مسلمان ہو جائے گی۔ فقیر نے کہا ہم زبردستی تمہیں اپنے دین میں شامل ہونے کے لیے نہیں کہہ رہے، جو تم لوگوں پر ظلم کرتے ہو اس ظلم کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں، ہمارے دین میں زبردستی نہیں ہے، اگر تمہاری بیٹی سدھر جائے تو میں خود اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا۔ پنڈت کہنے لگا ہاں میری بیٹی اپنی اصلی حالت میں واپس آئے گی تو کسی پر ظلم نہیں کرے گی، بلکہ میں اس کی طرف سے معافی چاہتا ہوں، آئندہ یہ کوئی بھی کالا جادو یا کالا عمل نہیں کرے گی، بس آپ اس کو دوبارہ انسان بنا دے۔ اللہ والے نے اس کی بیٹی پہلے جو تھوکا تھا اس سے یہ چھپکلی بن گئی تھی، دوبارہ تھوک ماری تو یہ انسان بن گئی۔ فقیر کے قدموں سے لپٹ گئی اور کہا مجھے معاف کر دے، میں کبھی بھی کسی پر کالا علم اور جادو نہیں کروں گی، میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں، اس بستی میں کوئی بھی کافر مسلمان کو نہیں ستائے گا، بلکہ سب مل جل کر رہیں گے اور سب کے سب مسلمان ہو جائیں گے۔ انہوں نے اللہ والے کے ہاتھ پر دونوں نے اسلام قبول کر لیا اور پھر پنڈت نے اپنی بیٹی کی شادی اس فقیر سے کر دی اور بستی میں امن و سکون قائم ہو گیا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کے ذریعے اس پوری بستی کی حالت بدل دی۔ بے شک اللہ تعالیٰ جسے ہدایت دینا چاہتا ہے اس کو ہدایت